बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। 11 दिसंबर रात 12 बजे तक पाकिस्तान की सियासी सूरत हाल क्या है, शहर इक़्तिदार में क्या चल रहा है, तहरीक इंसाफ के अंदर क्या चल रहा है, अडयाला के अंदर क्या चल रहा है, इन तमाम चीज़ों पर बात करते हैं। और ख़ास तौर पे अब से कोई 6-8 घंटे पहले टीवी चैनल्स पर एक खबर चलवाई गई। मैं दोबारा ये कह रहा हूँ, चलवाई गई, चली नहीं, चलवाई गई। और ख़बर ये चलवाई गई कि तहरीक इंसाफ का हुकूमत से रब्ता, और तहरीक इंसाफ ने मुज़ाकरात करने के लिए हुकूमत से रब्ता किया है और हुकूमत ने उसका मस्बत जवाब दिया है। 6-8 घंटे हो गए हैं इस खबर को टीवी चैनल्स पर चलते हुए, चलवाते हुए, लेकिन तहरीक इंसाफ ने कोई इसकी तरदीद नहीं की। तहरीक इंसाफ ने ये नहीं बताया कि हमने कोई रब्ता नहीं किया, बल्कि ये खबर गलत है। सिवाय इसके कि मैंने जितने प्रोग्राम्स देखे, सिवाय रऊफ़ हसन साहब के, वसीम बादामी साहब के प्रोग्राम में, किसी ने कैटेगोरिकल ये बात नहीं की, नहीं हमने तो कोई रब्ता नहीं किया, हमें तो कोई ज़रूरत नहीं है, हम तो कोई इनसे मुज़ाकरात की भीख नहीं मांग रहे। तहरीक इंसाफ के लोग, आप असम्बली में इनके बयानात देख लें, आप इनके असम्बली में नहीं सेनेट में इनके बयानात देख लें, इनके लोगों के, आप उमर यूब साहब का बयान देख लें कि इंसान क्या फरिश्तों से बात करने के लिए तैयार है और लेटे पड़े हैं हुकूमत के आगे कि जनाब हम आपसे बात करने के लिए तैयार हैं, अल्लाह का वास्ते हमसे बात कर लो। ये इतना खौफनाक और ख़तरनाक है मौजूदा हालात में तहरीक इंसाफ के लिए कि जिनके हाथ में पार्टी की बागदौड़ है वो लेटे हुए हैं, वो मिन्नतें तरले कर रहे हैं। जिनके लोग मारे गए, जिनके लोग शहीद कर दिए गए बेदर्दी के साथ, उनको अटैकिंग पोजीशन में होना चाहिए था, उनको एग्रेसिव होना चाहिए था, उनको जुर्रत से बात करनी चाहिए थी, उनको बहादुरी से बात करनी चाहिए थी। वो उल्टा लेटे हुए हैं, वो उल्टा मिन्नतें तरले कर रहे हैं। और हुकूमत जिसको डिफेंसिव पे होना चाहिए था, जो छुपती फिर रही होती, वो हुकूमत उल्टा तज़हीक कर रही है टॉक शोज में बैठ के पीटीआई वालों की कि हाँ मिन्नतें तरले कर रहे हैं। पहले कहते थे हम इनसे बात नहीं करेंगे, पहले कहते थे हम उनसे बात करेंगे ताकतवर से जिसके हाथ में इख्तियार है। अब बड़ी मिन्नतें कर रहे हैं हमारी, अब हमारे पीछे पीछे हैं, इनको बताते हैं हम। तो ये है इस वक्त हालात, मुज़ाकरात की अंदरूनी कहानी। कोई मुज़ाकरात नहीं हो रहे, कोई बातचीत नहीं हो रही, सब आंखों का धोखा है। और हुकूमत बहुत कॉन्फिडेंट है क्योंकि हुकूमत ये समझती है कि उन्होंने 26 को ताकत के साथ कुचल दिया है, अवाम को, अवामी राय को उन्होंने कुचल दिया है और उन्होंने शिकस्त दे दी है। और उनको हुकूमत के कॉन्फिडेंस की वजह यह है, उन्हें पता है कि पीटीआई की जो फैसला साज हैं 5 लोग इस वक्त बाहर, वो 5 के 5 कंप्रोमाइज हैं, वो 5 के 5 लेटे हुए हैं, वो मिन्नतें तरले कर रहे हैं हुकूमत की। तो ये सब एक आंखों का धोखा है जो कुछ आपको मुज़ाकरात के नाम पे नजर आ रहा है। और आप देखें, ये बिल्कुल ठीक किया प्रोग्राम्स में, टॉक शोज में पीटीआई वालों के पुराने बयान चलाए गए कि तुम तो कहते थे कि हम हुकूमत से बात नहीं करेंगे, आप बड़ी मिन्नतें कर रहे हो, आप कह रहे हो बगैर किसी शर्त के हुकूमत से बात करने के लिए तैयार हैं। तो ये है इस वक्त सूरत हाल मुज़ाकरात की। देखें बात क्या है, मुज़ाकरात किन 5 चीज़ों पर पीटीआई करना चाहती है, क्या उनमें से कोई एक चीज़ भी पीटीआई को मिल सकती है? मुज़ाकरात की टेबल पर कभी भी नहीं मिल सकती। वो 5 चीज़ें क्या मांग रहे हैं? सबसे पहले वो कह रहे हैं कि 9 मई की जुडिशल इंक्वायरी करवाई जाए, जो याही अफरीदी साहब, मंसूर अली शाह साहब, मुनीब अख्तर साहब, इन पे मुश्तमिल जजेस करें। कभी नहीं करवाएंगे, हुकूमत इदारे कभी नहीं करवाएंगे। हाँ, याही अफरीदी साहब पे मुश्तमिल कमीशन से करवा लेंगे। याही अफरीदी साहब पे ईमान है, इस हुकूमत का पूरा ईमान है, इस निज़ाम का, और वो कहते हैं कि हमें काजी फायज़ साहब से भी अच्छा जज मिल गया है। तो याही अफरीदी साहब से करवा लेंगे, मंसूर अली शाह साहब और मुनीब अख्तर साहब से कभी जुडिशल इंक्वायरी वो नहीं करवाएंगे। फिर दूसरा क्या है कि जनाब आप 26 नवंबर के वाक़यात पे जुडिशल इंक्वायरी करवा लें, कभी नहीं करवाएंगे। तो ये दोनों तो आप साइड पे कर देना। तीसरा वो कहते हैं मैंडेट हमारा वापस कर दें, 8 फरवरी वाला, कभी नहीं करेंगे। वो कहते हैं इमरान खान को रिहा कर दें, सवाल ही पैदा नहीं होता इमरान खान को रिहा इतनी आसानी से करें। क्यों? इमरान खान बाहर आता है तो ये तबाह और बर्बाद हो जाएंगे। ये खुद वो फवाद चौधरी साहब ने कहा ना कि मौलाना फजल रहमान ने कहा राना सनौल्ला को कि आप पॉलिटिकल टेम्परेचर नीचे लाएं, आप आने दें इमरान खान को बाहर। उसने कहा आप क्या कहते हैं कि आप इमरान खान को बाहर आने दें, उसके हाथ में तलवार हो और हमारी गर्दनें उतार रहो, तो वो तो हमें कभी नहीं छोड़ेगा। तो हम तो नहीं उसको छोड़ने वाले, ना उसको छोड़ा जा सकता है, ना इदारे उसको छोड़ने के लिए तैयार हैं। और 5वीं जो चीज़ है वो है 26वीं आईनी तरमीम। कभी नहीं 26वीं आईनी तरमीम ये ख़त्म करेंगे। क्यों? क्योंकि 26वीं आईनी तरमीम के तहत तो याही अफरीदी साहब चीफ जस्टिस पाकिस्तान नहीं रहेंगे, और इस वक्त काजी फायज़ के बाद इस निज़ाम के गारंटर जो है वो याही अफरीदी साहब हैं। तो कभी नहीं ये याही अफरीदी साहब को जाने देंगे। ये तो 27वीं आईनी तरमीम लेकर आ रहे हैं। ये तो मखसूस नशिस्तें, जो हमारे दोस्त फ़हीम अख्तर साहब की खबर है कि मखसूस नशिस्तें आप हुकूमती जमातों को देने जा रहे हैं, और उसके तहत 2/3 मेजॉरिटी मुकम्मल हो जाएगी, और उसके तहत यानी मौलाने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी, 2/3 मेजॉरिटी मुकम्मल हो जाएगी। और 2/3 मेजॉरिटी के तहत 27वीं आईनी तरमीम ये ला रहे हैं, और उसमें ये याही अफरीदी साहब का 3 साल से वो कदम ख़त्म कर रहे हैं कि जो भी चीफ जस्टिस पाकिस्तान बनेगा वो 3 साल के लिए रहेगा। अब ये कर रहे हैं कि वो 65 साल की उम्र तक रहेगा, यानी याही अफरीदी साहब जो हैं वो 65 साल की उम्र को जब पहुँचेंगे तो वो चीफ जस्टिस के ओहदे से रिटायर होंगे, यानी 2030-31 में जाके और याही अफरीदी साहब रिटायर होंगे। और आगे चल के और भी वो बात कर रहे हैं कि जिस तरह से याही अफरीदी साहब ज़बरदस्त अंदाज से चल रहे हैं,
हुकूमत कहती है कि अगर इसी तरह से उन्होंने 1 साल और हमें मुतमईन रखा, हमें मतलब बिल्कुल ठंडी हवा के झोंके आते रहे सुप्रीम कोर्ट से, तो फिर वो कहते हैं कि हम 3 साल बढ़ा देंगे यही अफरीदी साहब के कि जो भी चीफ जस्टिस पाकिस्तान बनेगा वो 68 साल की उम्र को रहेगा, वही जो एक इस वक्त मनसूबा है कि सब जो ओहदों पे बैठे हैं 10 साल के लिए रहें। लेकिन बात यह है कि बैरिस्टर साद रसूल साहब के साथ कल जो मैंने प्रोग्राम किया था उन्होंने बड़ी अच्छी बात की। उन्होंने कहा कि पिछले 10 साल में हम 4-5 बार ये बात सुन चुके हैं कि ये सेटअप 10 साल के लिए चलेगा, लेकिन नहीं हुआ। तो अब भी इनका मंसूबे अपनी जगह पे 10 साल चलेगा, नहीं चल सकता ये 10 साल सिस्टम। जितना इस वक्त लोगों के अंदर गम व गुस्सा है, जितनी घुटन है, जितनी लोगों के अंदर एक नफरत है, तो ये सिस्टम 10 साल क्या 1 साल भी चलता हुआ नज़र नहीं आ रहा। लेकिन ज़ाहिर है बंदों के प्लान यही होते हैं, जो ओहदे पे बैठता है वो कहता है कि बस अब मैं जो है वो मतलब वो ये समझता है कि मैंने आब हयात पी लिया है और मैंने तो दुनिया से जाना ही नहीं है और मैंने तो अल्लाह को मुँह ही नहीं दिखाना, जो मुझसे हो सकता है मैं करूँगा। तो वो चीज़ें आपके सामने चल रही हैं। तो ये जो 5 चीज़ें हैं जो पीटीआई चाहती है, इनमें से 5 में से कोई चीज़ पीटीआई को नहीं मिल सकती टेबल के ऊपर। हाँ, वो दबाव बढ़ा लें, वो एजिटेशन के जरिए कोई बात बना लें, वो हुकूमत को वो जिसे कहते हैं कि लातों के भूत बातों से नहीं मानते, तो ये हुकूमत प्यार की ज़बान, अमन की ज़बान कभी भी नहीं समझ सकती। देख लिया ना आपने, पुरअमन निहत्ते आके देख लिया आपने क्या हुआ डी चौक के ऊपर। तो कभी भी इनको कुछ नहीं मिल सकता, ये सब फ्रॉड है, ये सब धोखा है। मैं बार बार आपको ये बात बता रहा हूं कि पीटीआई के बाहर लीडर्स पीटीआई के लोगों को ही धोखा दे रहे हैं, ये तासुर बना करके मुज़ाकरात हो रहे हैं। मतलब अब इससे ज़्यादा अहमकाना बात क्या हो सकती है कि पीटीआई के जो फैसला साज हैं बाहर, वो कहते हैं कि 23 नवंबर को तो हमारे इस्टेब्लिशमेंट से मुज़ाकरात कामयाब हो गए थे। इस्टेब्लिशमेंट ने हमें कहा था कि आप वापस ले लें फाइनल कॉल, हम 15 दिन में इमरान खान को रिहा कर देंगे। वो ये अच्छा, पीटीआई के जो बाहर लीडर्स हैं, जो फैसला साज हैं, वो उल्टा कहते हैं कि हमने गलत किया है, हमने डी चौक जाके गलत किया है, हमारे मुज़ाकरात कामयाब हो गए थे इस्टेब्लिशमेंट के साथ, हमें उनकी बात मान लेनी चाहिए थी। इमरान खान ने नहीं मानी, लेकिन वो कहते हैं हमें माननी चाहिए थी। वो कहते हैं इमरान खान ने गलत किया फाइनल कॉल देके, वो कहते हैं इमरान खान ने गलत किया डी चौक का कह के। तो वो तो ये बात करते हैं। तो जिनका ये ख्याल हो, फिर आप एक और चीज़ देखें, अभी इमरान खान ने कहा सिविल नाफरमानी वाला, सिविल नाफरमानी के ऊपर इन्होंने सब कमेटी बना दी, और इन्होंने एक सब कमेटी बना दी और कहा कि वो सब कमेटी फैसला करेगी कि सिविल नाफरमानी की तारीख चलनी है नहीं चलनी। इमरान खान साहब को पता चला, उन्होंने इतना बेइज्जत किया पीटीआई के, खास तौर पे एक रहनुमा को। उन्होंने कहा ये जो तकरीरें करता है, ये तकरीरें करने से कोई लीडर बन जाता है। उन्होंने कहा कि ये क्या समझते हैं कि पीटीआई की कॉल के ऊपर लोगों ने सिविल नाफरमानी के ऊपर रेमिटेंसेस भेजने कम करने। इमरान खान ने कहा कि मेरी कॉल है, मेरी कॉल पे लोग ये करेंगे, ना करे बाहर की पार्टी कॉल, मेरी कॉल है, लोग ये करेंगे। बात यह है कि इस वक्त आप देखें कि पीटीआई मुज़ाकरात के मामले में डिफेंसिव पे है, लेटी हुई है, पांव पकड़े हुए हुकूमत के कि हमारे साथ बात करो, मुज़ाकरात करो। सिविल नाफरमानी की तारीख के ऊपर खुद पीटीआई वाले खबरें चलवा रहे हैं और कह रहे हैं कि ये इमरान खान क्या कर रहा है, ये नहीं हो सकता कामयाब, ये वो। तुम लोग तो ये भी कहते थे कि 8 फरवरी को हम इलेक्शन नहीं जीत सकते, तुम लोग तो ये भी कहते थे कि ये नहीं हो सकता, वो नहीं हो सकता। हर चीज़ इमरान खान ने जेल से अकेले बैठ के अपने सर पे करके दिखाई और अवाम के बलबूते पे करके दिखाई। तो आप देखें, मुज़ाकरात बजाय इसके कि ये अपोजिशन जमातों के साथ मुज़ाकरात करते, जाते अपोजिशन जमातों के साथ मुज़ाकरात करते, कोई जीडीए के साथ मुज़ाकरात करते, जेयूआई के साथ मुज़ाकरात करते, जमात इस्लामी के साथ मुज़ाकरात करते, महमूद खान अचकज़ई साहब से दोबारा बात करते, मजलिस वहातुल मुस्लिमीन से बात करते। ये मतलब आप अंदाज़ा लगाएं कि ये अपोजिशन जमातों के पास जाने के बजाय मिन्नतें तरले हुकूमत की कर रहे हैं कि तुम हमारे साथ बात करो, और हुकूमत आगे से इनकी मजाक उड़ा रही है, इनकी तस्दीक कर रही है, और वो ठीक कर रहे हैं, वो बिल्कुल ठीक कर रहे हैं इनके साथ जब ये लेटे हुए हैं। अब आपके मैं बताता हूँ इनकी हालत कि इन्होंने इमरान खान साहब से 10 वकालतनामे जो है वो दस्तखत करवाने की कोशिश की। इमरान खान साहब को जेल में समाअत के दौरान 10 वकालतनामे उनके सामने रखे गए, इमरान खान साहब के सामने, और कहा कि जी साइन करें। तो बुशरा बीबी ने कहा कि कौन से केस में वकालतनामे दस्तखत करवा रहे हो? तो बताया गया कि जनाब वो पार्टी कह रही है, ये जो बाहर पार्टी की लीगल टीम है, कि वो खान साहब की तरफ से ना हमने पिटिशंस करनी है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में कि हमें पेम्स हॉस्पिटल, पोली क्लिनिक और सीडी हॉस्पिटल, इसकी सीसीटीवी फुटेज दी जाए, इनमें कितने जख्मी आए उनका रिकॉर्ड दिया जाए, कितने लोग बुलेट इंजरी के साथ आए उनका रिकॉर्ड दिया जाए, कितने लोगों की डेथ हुई उनका रिकॉर्ड दिया जाए, सीसीटीवी फुटेजेस दी जाएँ, हमें सेफ सिटी की फुटेज दी जाए। इस तरह की कोई 9-10 चीज़ें जो बहुत सोशल मीडिया पे पीटीआई के अपने लोग प्रेशर बढ़ा रहे हैं कि ये चीज़ें नहीं कर रहे, तो इस पे जनाब उन्होंने कहा कि इस पे इमरान खान की तरफ से पिटिशंस करनी है। तो बुशरा बीबी ने कहा कि भाई ये बार पार्टी का काम है, इमरान खान का क्या काम है कि इमरान खान को आप इसके ऊपर पिटिशनर बना रहे, आपके ज़िम्मे भी तो कोई चीज़ है कि आप भी तो कोई चीज़ करें। और वहाँ पे एक और वकील साहब थे, उन्होंने भी ये बात की, उन्होंने कहा ये दुरुस्त कह रहे हैं भाई, हर काम इमरान खान ने करना है, हर लड़ाई इमरान खान ने लड़नी है। जिस इमरान खान के नाम पे तुम लोग वोट लेके और आज एंजॉय कर रहे हो, MNAs बने बैठे हो,
تم لوگ سینیٹرز بنے بیٹھے ہو, تم لوگ انجوائے کر رہے ہو, تم لوگ اپنے کام نکلوا رہے ہو, تم لوگ عیاشیاں کر رہے ہو. اس عمران خان کے نام پہ آنے والے جو بے گناہ لوگ جو مارے گئے, ان کے لیے تم اتنا نہیں کر سکتے کہ تم خود کچھ کر لو. اور پھر بیرسٹر گور صاحب نے کل جو کرن خان رپورٹر ہیں انہوں نے اپنے ٹویٹر کے اوپر لگایا, اور میں نے اس کو کوٹ ٹویٹ کر کے بھی لکھا, جس میں بیرسٹر گور صاحب فرما رہے ہیں کہ اگر کسی کا بچہ مارا جاتا ہے تو اس نے خود جو ہے وہ ایف آئی آر کرانی ہوتی ہے. اس سے بڑی مطلب ڈیمورلائز کرنے والی کیا بات ہے لوگوں کو جو عمران خان کے نام پر آئے تھے, کہ جس عمران خان کے نام پر آئے تھے اس عمران خان کی پارٹی کے جو باہر کرتے دھرتے ہیں وہ کہہ رہے ہیں اگر کسی کا بچہ مارا جاتا ہے تو اس نے خود ایف آئی آر کروانی ہوتی ہے. ہمارا کیا کام ہے اس حوالے سے؟ مطلب یہ حالات ہیں بیرسٹر گوہر صاحب کے, یہ حالات ہیں ان کے فیصلہ سازوں کے. دیکھیں میں آپ کو بتاؤں, جب میں کہتا ہوں نا کہ فیصلہ ساز اس وقت پی ٹی آئی میں 5 ہیں. بیرسٹر گوہر صاحب, سلمان اکرم راجہ صاحب, عمر ایوب صاحب, شبلی فراز صاحب, علی امین گنڈا پور صاحب, یہ 5 پی ٹی آئی کے فیصلہ ساز ہیں اس وقت. جو اگر باہر کوئی ہائی بھی کریٹ کر لیتے ہیں تو اس کا کریڈٹ بھی نہیں کو جائے گا, اگر کوئی ناکامی ہے تو اس کا کریڈٹ بھی نہیں کو جائے گا, پلس پوائنٹ بھی نہیں کہ نیگیٹو بھی نہیں کہ, یہ ادھر سے ادھر نہیں ہو سکتے. تو اس لیے میں نے آپ کو بتا دیا کہ مذاکرات کے اوپر یہ پی ٹی آئی کے نیریٹو کو تباہ کر رہے ہیں, یہ اپنے لوگوں کو خود یہ وہ کر رہے ہیں, بزدلی دکھاتے ہوئے لوگوں کو ڈیمورلائز کر رہے ہیں کہ کچھ نہیں ہو سکتا, ہر چیز ختم ہو گئی ہے, لٹ پھٹ گئے ہیں, تباہ ہو گئے ہیں, ختم ہو گئے ہیں, حکومت نے بالکل وہ جو گولیاں چلائیں اس کے بعد اب کچھ نہیں ہو سکتا, اور بس ہم لیٹے ہوئے حکومت کے آگے اور ہم حکومت کے پاؤں پکڑ کر بیٹھے ہیں. تو مذاکرات سے نہ کچھ نکل رہا ہے, نہ کچھ نکلے گا, نہ ہی حکومت ان سے بات کرنا چاہتی ہے, نہ ہی وہ بات کریں گے. یہ صرف آنکھوں کا دھوکہ ہے تاکہ 26 نومبر سے تھوڑا سا جو ٹمپریچر ہے وہ نیچے آئے, اوورسیز پاکستانیوں کو بھی میسج جائے کہ مذاکرات شروع ہو گئے ہیں اور عمران خان اب جو ہے بالکل صحیح سائڈ پہ چیزیں جا رہی ہیں اور آپ کو ایسا مسئلہ نہیں ہے. تو یہ ہو رہا ہے سارا کچھ. اور باقی جو ہے میں نے آپ کو بتا دیا کہ لیگل محاذ کے اوپر اگر یہ کچھ کر رہے ہیں تو آپ بتا دیں, حالت تو یہ ہے لیگل محاذ کے اوپر کہ 8 فروری والا کیس لگا ہوا ہے سپریم کورٹ میں, اور ایک بندہ پی ٹی آئی کا وہاں پہ نہیں گیا ہوا, کوئی ایم این اے, کوئی سینیٹر, کوئی فارم 45 والا, کسی کو نہیں بلایا گیا وہاں پہ. کہ کیا ہوتا ہے بھئی, ایک نیریٹو ہوتا ہے نا کہ آپ سارے وہاں جاتے, باہر پریس کانفرنسز ہو رہی ہوتی, ڈیجیٹل میڈیا والے کور کر رہے ہوتے, 150-200 ایم این ایز, ایم پی ایز, ٹکٹ ہولڈرز جو فارم 45 والے ہیں وہ 200-250-300 آئے ہوئے ہوتے, پورا ایک ایونٹ کریٹ ہو جاتا. نہیں گئے, بلکہ حامد خان صاحب کہتے ہیں مجھے تو پتہ ہی نہیں ہے. اگر یہ حالت ہے کہ 8 فروری والے کیس لگا ہوا ہے اور آپ کو پتہ نہیں ہے کہ وہ لگا ہوا ہے, تو اس سے زیادہ حماقت کیا ہے؟ لیگل محاذ کے اوپر اس وقت کچھ یہ نہیں کر رہے, پولیٹیکل محاذ کے اوپر کچھ نہیں کر رہے, ایجوٹیشن گراؤنڈ کے اوپر کچھ نہیں کر رہے. عمران خان نے جو سول نافرمانی والی بات کی ہے اس کے اوپر یہ خود خبریں چلوا رہے ہیں کہ یہ عمران خان غلط کر رہے ہیں, ہمیں نہیں کرنا چاہیے, یہ نہیں ہو سکتا, یہ ناکام ہو جائے گا. اور بھائی ناکام ہو جائے گا, اگر آپ خود یہ کہنا شروع ہو گئے کہ ناکام ہو جائے گا تو پھر تو بات ختم ہو گئی. تو یہ اس وقت جناب حالات ہیں, اپوزیشن جماعتوں سے یہ نہیں مل رہے, تو یہ ان کے حالات ہیں, یہ ان کی صورتحال ہے. اصل مسئلہ یہی ہے کہ ان کو اس بات کا پتہ ہے کہ ان سب کے عہدے خطروں میں, ان کو پتہ ہے کہ عمران خان نے ان کو کنٹینیو نہیں کروانا مزید, جو انہوں نے عمران خان کے ساتھ کیا ہے, جو یہ کر رہے ہیں. تو یہ ہے ساری حالات, اور یہ الٹا یہاں بیٹھ کے جو اوورسیز پاکستانی کچھ کر رہے ہیں اس کے خلاف بات کرتے ہیں, جو سوشل میڈیا کے اوپر پی ٹی آئی کے کچھ لوگ کام کر رہے ہیں ان کے خلاف بات کرتے ہیں. یہ تو ہمارے کنٹرول میں نہیں ہے, یہ تو لگے رہتے ہیں, یہ ہے وہ ہے, فلاں یہ ساری چیزیں ہیں. تو یہ اس وقت جو ہے وہ صورتحال ہے کہ پی ٹی آئی کی کا باہر جو سٹرکچر ہے وہ دھڑام سے گر چکا ہے, کوئی اس کے اندر چیز نہیں ہے. مذاکرات والا میں آپ کو بار بار بتا رہا ہوں, یہ آنکھوں کا دھوکہ ہے, کچھ بھی نہیں نکل رہا. اور پی ٹی آئی اس کی تردید تک نہیں کر سکی کہ ہم نے حکومت سے کوئی رابطہ نہیں کیا, چینلوں کے اوپر ان کے پرانے بیانات چل رہے ہیں اور ایک پوری ایک وہ کی جا رہی ہے. تو اب جو ایک چیز ممکنہ طور پہ ہو سکتی ہے وہ یہی ہو سکتی ہے کہ کوئی انٹرنیشنلی چیزیں ہوں, کوئی انٹرنیشنل کوئی پریشر آئے تو ہے, ورنہ اگر آپ صرف جو ہے وہ پی ٹی آئی کی بات کریں گے تو پی ٹی آئی تو آپ اگر کسی کے پاس کاؤنٹر آرگومنٹ ہے تو ضرور کاؤنٹر آرگومنٹ دیں, ضرور نیچے کمنٹ کریں, مجھے بتائیں کہ یار تم غلط بیانی کر رہے ہو. پی ٹی آئی نے لیگل محاذ پہ یہ 10 چیزیں کر دی ہیں 26 نومبر کے حوالے سے, اور کتنے دن گزر گئے ہیں؟ تقریباً 15-16 دن. آپ بتائیں مجھے کہ لیگل محاذ پہ پی ٹی آئی نے یہ کیا ہے, پولیٹیکل محاذ پہ پی ٹی آئی نے یہ کیا ہے, اور پی ٹی آئی نے یہ بڑا زبردست کر دیا ہے, یہ بڑا زبردست کر دیا ہے. کوئی چیز نہیں ہے, کوئی معاملہ نہیں ہے. تو اس لیے یہ حقائق بتانا لوگوں کو بہت ضروری ہے. اس سے مایوسی ہوتی ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ مایوسی نہیں ہوتی. لیکن میں آپ کو ایک بات بتاؤں, کل ہماری بڑی لمبی نشست ہوئی علامہ راجہ ناصر عباس صاحب کے ساتھ, اور اس سے پہلے میں ایک وہ بڑا پروگرام دیکھنے والا ہے سعد رسول صاحب کے ساتھ, جس میں نے انہیں یہی کہا کہ بڑی مایوس کن صورتحال ہے, لیکن بڑی زبردست سعد رسول صاحب نے بات کی. انہوں نے کہا کہ پاکستان بدل چکا ہے, واقعی تبدیلی آ چکی ہے, لوگوں میں جو شعور آ چکا ہے, یہ لوگ دوبارہ اندھیرے میں نہیں جا سکتے.
الٹیمیٹلی چیزیں بہتر ہونی ہیں، اور یہ میٹر نہیں کرتے کہ جی یحییٰ افریدی صاحب کچھ نہیں کر رہے، امین الدین خان صاحب کیونکہ حکومت نے دونوں کو لگایا تو یہ کچھ نہیں کر رہے، پی ٹی آئی کی بار لیڈرشپ کچھ نہیں کر رہی. شعور جو لوگوں میں آ چکا ہے، جو روشنی لوگوں نے دیکھ لیا، اب یہ اندھیرے میں نہیں جانے لگے. ٹائم لگ سکتا ہے لیکن الٹیمیٹلی لوگوں نے، عوام نے جیتنا ہی جیتنا ہے، کیونکہ عمران خان بھی ڈٹا ہوا ہے، عوام بھی ڈٹی ہوئی ہے. دوسرا، علامہ راجہ ناصر عباس صاحب کے ساتھ کل ہماری بڑی لمبی نشست ہوئی، انہوں نے بڑی چیزیں عمران خان صاحب سے جو دو ملاقاتیں ہوئیں ان کے حوالے سے جو چیزیں بتائیں، کیا کمال انہوں نے بڑا زبردست بتایا کہ عمران خان سے کیا کیا باتیں ہوئیں، کس طرح سے باتیں ہوئیں. اور دوسرا، انہوں نے نا ایک جملہ کہا، کسی کی بک کا حوالہ دے رہے تھے کہ وہ یہ کہتے ہیں کہ اہل باطل اہل حق کو شکست تو دے سکتے ہیں. دوبارہ سنیے گا کہ اہل باطل اہل حق کو شکست تو دے سکتے ہیں لیکن باطل حق کو شکست نہیں دے سکتا. الٹیمیٹلی جیت حق کی ہونی ہے. وقتی طور پہ جو اہل باطل ہے وہ اہل حق کو شکست دے سکتے ہیں، اور اس میں اہل حق پھر انہی جیسے ہوں گے جو پی ٹی آئی کے باہر یہ 5 ہیں، انہی جیسے اہل حق ہوں گے جن کو اہل باطل شکست دے دیتے ہوں گے، یا اہل حق کی بدقسمتی کے ایسے بندے ان کے ہوں گے جو کرتے دھرتے ہوں گے تو ان کو شکست ہو سکتی ہے، لیکن باطل حق کو شکست نہیں دے سکتا. الٹیمیٹلی حق کی فتح جو ہے وہ ہونی ہے اور ہوگی. اور انہوں نے بڑی اچھی باتیں کی. انہوں نے کہا کہ عمران خان کی جو سٹرینتھ ہے وہ اس وقت عمران خان کے لیے خطرہ بنی ہوئی ہے. عمران خان کی سٹرینتھ کیا ہے؟ انہوں نے کہا عمران خان اس وقت وہ لیڈر ہے جس کے اوپر تمام مسالک متفق ہیں، جو بلوچوں سے جا کے بات کرے تو بلوچ اس کی بات سننے کو تیار ہیں، جو پشتونوں سے جا کے بات کرے پشتون اس کی بات سننے کو تیار ہیں، جو کشمیریوں کے پاس جائے اے جے کے والے اس کی بات سننے کو تیار ہیں، جو جی بی جائے جی بی والے اس کی بات سننے کو تیار ہیں، جو سندھ میں جائے سندھ اس کی بات سننے کو تیار ہے، جو پنجاب کے پاس جائے پنجاب اس کی بات سننے کو تیار ہے، جو سرائکیوں کے پاس جائے سرائکی اس کی بات سننے کو تیار ہے، جو ہزارہ جائے ہزارے وال اس کی بات سننے کو تیار ہیں. انہوں نے کہا یہ ہے اس کی سٹرینتھ، اور یہی اس کی سٹرینتھ، اس کا پوٹینشل اس کے لیے خطرہ بن گیا ہے کہ وہ قوتیں جو نہیں چاہتی کہ پاکستان مستحکم ہو، جو نہیں چاہتی کہ یہاں پہ امن آئے، وہ کبھی نہیں چاہیں گے کہ عمران خان دوبارہ اقتدار میں آئے، یا عمران خان کا جو مینڈیٹ اس کو 8 فروری کو دیا گیا وہ مینڈیٹ اس کو واپس آئے. تو وہ قوتیں کبھی عمران خان کو نہیں آنے دیں گی. جو اس کو پوٹینشل ہے وہ پوٹینشل ہی اس کے لیے خطرہ بن گیا ہے کہ اب قوتیں، یہ انٹرنیشنل قوتیں نہیں چاہتی کہ عمران خان جو ہے وہ اتنی آسانی سے جو ہے وہ باہر آئے، اور عمران خان جو ہے وہ اس کو دوبارہ اقتدار ملے، بلکہ دوبارہ کیا، جو اقتدار عوام نے اس کو دیا 8 فروری کو اقتدار اس کو لوٹایا جائے. تو یہ اس وقت حالات ہیں، یہ صورتحال ہے، اور حکومت بہت کانفیڈنٹ ہے. وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم نے بندوق کی نوک کے اوپر، بندوق کے زور کے اوپر ہم نے شکست دے دیا عوام کو، ہم نے عوامی ایک جو موومنٹ تھی اس کو کچل دیا ہے، اور حکومت کو یہ لگتا ہے کہ اب اگلے کئی ماہ تک لوگ نہیں اٹھ سکیں گے. لیکن میری ابھی کسی سے تھوڑی سی بات ہونی ہے جو عمران خان صاحب سے کچھ ملاقاتیں کچھ لوگ کر کے آئے ہیں، ان میں سے کسی ایک نے مجھے کہا ہے، میں اس کو کاؤنٹر چیک کر رہا ہوں کہ عمران خان صاحب شاید کوئی ایک نئے پلان پہ تیاری کر رہے ہیں. اگر اس حوالے سے مجھے پتہ چلے گا تو میں آپ کو ضرور بتاؤں گا. لیکن جہاں پہ پی ٹی آئی کے ان لیڈرز کو دیکھ کے ایک اور عدالتوں کو دیکھ کے ایک مایوسی ہوتی ہے کہ عدالتیں بھی ختم ہو گئیں، جو پی ٹی آئی کے لیڈرز تھے جنہوں نے ایک مزاحمت کرنی تھی وہ بھی ختم ہو گئے، لیٹ گئے، بالکل کمپرومائزڈ ہو گئے. لیکن وہیں پہ امید یہ ہے، جو سعد رسول صاحب نے بڑی تفصیل سے میرے ساتھ اس پروگرام میں بات کی، اور وہ پروگرام سننے والا ہے، جس میں انہوں نے یہی کہا کہ اگر عمران خان ڈٹا ہوا ہے اور عوام ڈٹے ہوئے ہیں تو پھر یہ جو پی ٹی آئی کے کمپرومائز لیڈرز ہیں یہ جلد، مستقبل قریب میں یا تھوڑا سے ٹائم بعد یہ اس چیز کو تو یعنی حل کیا جا سکتا ہے، عدالتوں سے بھی کوئی چیز ہو سکتی ہے. لیکن عوام اگر بالکل سرنڈر کر جائیں تو پھر ظاہر ہے ایک مایوسی کی بات ہے. عوام سرنڈر نہیں کر رہے. ہر آنے والے دن کے ساتھ عمران خان کی پاپولیرٹی بھی بڑھ رہی ہے، اور عوام کا عزم، جذبہ، ہمت، جنون یہ بھی بڑھ رہا ہے. اور ایک ظاہر ہے جو کچھ پاکستان کے اندر ہو رہا ہے اس میں لوگوں کی ریزسٹنس بھی بڑھ رہی ہے، اور ان کا عزم بھی بڑھ رہا ہے کہ ہم نے اس نظام کو اور ان چیزوں کو ہم نے شکست دینی ہے، اور ہم نے پاکستان کو اس مقام پر لے کے جانا ہے جو پاکستان ڈیزرو کرتا ہے. مجھے اپنے دعا میں یاد رکھیں. اللہ کریم ہم سب کا حامی ناصر. اللہ حافظ.